अस्सलाम वालेकुम दोस्तों 7 दिसंबर को जर्मनी में इनकलाब का एक मंसूबा नाकाम बना दिया गया। मंसूबा कुछ यूँ था कि जर्मन चांसलर को कत्ल कर दिया जाएगा, फ़ौज के कुछ बागी अनासर को साथ मिलाकर पार्लियामेंट पर कब्ज़ा कर लिया जाएगा और जर्मनी में जमहूरियत ख़त्म करके एक शख्स की हुक्मरानी वाली मुक़द्दस बादशाहत कायम कर दी जाएगी। यानी जर्मनी जो कि अब फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी है, उसे पुरानी जर्मन सल्तनत के स्टेटस पर बहाल कर दिया जाएगा। इसके लिए बागियों की प्लानिंग ये थी कि अगर फ़ौज, पुलिस और जुडिशरी में उनके हामी पैदा हो जाते हैं तो शाही इनकलाब लाने यानी जर्मन सल्तनत को बहाल करने का ये काम आसानी से मुकम्मल हो जाएगा। ऐसा हुआ कि 7 दिसंबर 2022 को जब उन्हें गिरफ़्तार किया गया तो उनमें जर्मन फ़ौज के अहलकार और अदलिया के जज भी थे। एक खातून जज भी इनमें शामिल थीं। इस नाकाम बगावत में वो शख्स भी गिरफ़्तार हो गया जो काफ़ी अरसे से अपनी खुद साख्ता गवर्नमेंट भी बना कर बैठा था। उसने महकमों के सरबराह तक मुकर्रर कर लिए थे जिन्हें जर्मनी पर कब्ज़े के बाद सल्तनत का निज़ाम चलाना था। ये खुद साख्ता मुक़द्दस शहंशाह प्रिंस हेनरिक 13 था। 3000 जर्मन सिक्योरिटी एहलकारों ने पूरी तैयारी के बाद एक ही रात में ऑपरेशन मुकम्मल किया और कुल 25 मर्दों ख़वातीन को गिरफ़्तार कर लिया। इसके लिए 11 जर्मन रियासतों और 2 यूरोपीय मुल्कों इटली और ऑस्ट्रिया में छापे मारे गए। ज़ाहिर है कि इन मुल्कों की पुलिस की मदद से ही ये ऑपरेशन मुकम्मल हुआ। इनकलाबियों का एक मददगार रूसी शहरी भी इस दौरान अरेस्ट किया गया। कहा जाता है कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद जर्मनी में किसी भी कार्रवाई के लिए ये सबसे बड़ा ऑपरेशन था। तो दोस्तों ये तो है एक वाक़या, लेकिन इसके पीछे एक कहानी है। हम आपको जर्मनी के इन इनकलाबियों और इनके खुद साख्ता शहंशाह हेनरिक 13 की कहानी सुनाते हैं कि ये एक अच्छे खासे तरक्की याफ्ता मुल्क को एक इनकलाब की नज़र क्यों करना चाहते थे। आखिर इन्हें इस पर इतना यकीन क्यों था कि ये अपने फ़ैसले पर जान तक देने पर तैयार बैठे थे। तो कहानी शुरू होती है जर्मनी और यूरोप के कुछ ऐसे इनकलाबियों से जो समझते हैं कि क़यामत उस वक्त आएगी जब 4 सल्तनतें ख़त्म हो जाएंगी। इस थ्योरी के पीछे बुक ऑफ डैनियल के कुछ अल्फाज हैं। बुक ऑफ डैनियल के चैप्टर 7 में बनु इसराइल के नबी दानियाल अपने ख्वाब का जिक्र करते हैं कि उन्हें 4 खूंखार ख़तरनाक जानवर नज़र आते हैं। हर दूसरा जानवर एक से बढ़कर एक ख़तरनाक है, जिसकी ताबीर वो यूँ करते हैं कि ये बड़ी सल्तनतें हैं जो जुल्म जबर करती हैं, लेकिन आखिर में फिर अदालत लगती है और खुदा की बादशाहत कायम हो जाती है। अब तक इसके हज़ारों मतलब और वज़ाहतें निकाली जा चुकी हैं। हर लफ्ज़ और हर फ़िक्रे पर कई पेंटिंग्स बनाई जा चुकी हैं, लेकिन इससे ज़्यादातर तो यही मतलब निकाला जाता है कि 4 बड़ी सल्तनतें कायम होंगी जो एक से बढ़कर एक ज़ालिम होंगी, लेकिन आखिर में अच्छे लोगों की हुकूमत आएगी, खुदा की अदालत लगेगी और इंसाफ कायम होगा, यानी खुदा की सल्तनत किंगडम ऑफ गॉड कायम कर दी जाएगी। वैसे दोस्तों बुक ऑफ डैनियल में बहुत सी पेशगोइयाँ हैं जिनकी हज़ारों तशरीहात की गईं और इनमें इख्तलाफ भी बेपनाह है। तो खैर, जब 4 एम्पायर के ख़ात्मे की पेशगोई वाली ये किताब लिखी जा रही थी तो ये वो वक्त था जब रोमन एम्पायर अपने अरूज का दौर गुजार चुकी थी। इसके हमसाये में पर्शियन एम्पायर ख़त्म हो चुकी थी और इससे सैकड़ों बरस पहले बेबीलोनियन और सिकंदरी आज़म की सल्तनत ग्रीक एम्पायर भी टुकड़ों में बढ़ चुकी थी। मतलब 3 एम्पायर्स ख़त्म और सिर्फ चौथी यानी रोमन एम्पायर कायम थी। अब अगर ये आखिरी चौथी रोमन एम्पायर ख़त्म होती है तो फिर इस पेशगोई के मुताबिक दुनिया भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन यहाँ ईसाइयत के एक बड़े तबके का मानना है कि किंगडम ऑफ गॉड से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में वापस आकर उन्हें आज़ादी दिलाएंगे। उनकी वापसी के लिए, उनके इस्तकबाल के लिए ज़रूरी है कि एक मुक़द्दस मसीह सल्तनत कायम हो जो उनका इस्तकबाल कर सके। लेकिन हुआ ये कि जब अजीम रोमन सल्तनत मगरबी यूरोप से ख़त्म हो गई तो यूरोप के ईसाइयों ने दिल से तस्लीम नहीं किया कि उनकी सल्तनत ख़त्म हो गई है। उन्होंने यूरोप में मुक़द्दस रोमन एम्पायर के नाम से एक नाम नहाद रोमन सल्तनत कायम कर ली। इस मुक़द्दस रोमन एम्पायर में बादशाह और पादरी आपस में इख्तियारात के लिए लड़ते ही रहते थे, लेकिन फिर भी ये थ्योरी बहरहाल जिंदा रही कि मुक़द्दस रोमन सल्तनत को उस वक्त तक ख़त्म नहीं होना चाहिए जब तक दुनिया में खुदा की हुकूमत दोबारा कायम नहीं हो जाती। दोस्तों ये माइंडसेट आज तक चला आता है। इस सल्तनत का ज़्यादा जोग्राफिया इसी जगह था जहाँ आज जर्मनी और इटली है। जर्मन ज़बान में सल्तनत को राइक या राइस कहते हैं। आपने अक्सर हिटलर के नाज़ी जर्मनी के बारे में वीडियोज़ या किताबों में थर्ड राइक का लफ्ज़ सुना या पढ़ा होगा। दरअसल हिटलर के ज़्यादातर फॉलोअर्स भी ख़ास तौर पर यही सल्तनत कायम करना चाहते थे। थर्ड राइक इसे इसलिए कहते थे कि पेशगोई के मुताबिक थर्ड राइक तीसरी सल्तनत थी जो असल रोमन एम्पायर के ख़ात्मे के बाद 10वीं और 11वीं सदी में यूरोप में कायम हुई। इसका दारुल खिलाफा बदलता रहा।
کبھی روم کبھی ویانا، اور آخر میں جب یہ سلطنت ختم ہوئی تو اس کا کیپٹل جرمن شہر ویٹسلاو تھا۔ عیسائیوں کے نزدیک یہ ختم دراصل یوں ہوئی کہ فرانسیسی شہنشاہ نیپولین نے اس پر حملے کر کے اسے شکست دے دی تھی، جس کے بعد یہاں جرمن فیڈریشن مختلف شکلوں میں قائم رہی، لیکن آرتھوڈاکس عیسائیوں نے ایک بار پھر اس سلطنت کا خاتمہ قبول نہیں کیا۔ وہ اس کوشش میں لگے رہے کہ مقدس جرمن سلطنت، جسے وہ ڈویچر رائک کہتے تھے، اسے دوبارہ قائم کیا جائے۔ 1870 میں کسی نہ کسی شکل میں یہ بحال کر لی گئی۔ اسے سیکنڈ رائک یعنی دوسری سلطنت کہا گیا، لیکن یہ سیکنڈ رائک بھی دوستوں چلی نہیں، کیونکہ پہلی جنگ عظیم فرسٹ ورلڈ وار میں جب جرمنوں کو بری طرح شکست ہو گئی تو جرمنی میں اس سلطنت کے خلاف جو آوازیں تھیں وہ طاقتور ہو گئیں۔ انہوں نے اس فکشنل مائنڈ سیٹ کے خلاف جمہوریت کی حمایت کر دی۔ تو 9 نومبر 1918 میں یعنی فرسٹ ورلڈ وار ختم ہونے سے 2 دن پہلے جرمنی سے بادشاہت ختم کر کے اسے پارلیمانی جمہوریت بنا دیا گیا۔ مگر وہ آوازیں جو جرمنی کو عظیم سلطنت بنانا چاہتی تھیں، جو سمجھتی تھیں کہ ہم ایک عظیم قوم ہیں، یورپ سمیت دنیا پر حکومت ہمارا حق ہے، اور وہ مقدس سلطنت بھی قائم کرنا چاہتے تھے تاکہ قیامت سے پہلے ایک سلطنت موجود ہو، یہ لوگ پھر طاقتور ہونے لگے۔ ہٹلر نے جب 1933 میں جرمنی کے چانسلر کی سیٹ سنبھالی تو اس نے اپنے لوگوں کو وہی پرانا خواب پھر دکھایا۔ اس نے تھرڈ رائک یعنی ایسی سلطنت قائم کرنے کا اعلان کیا جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ 6 ستمبر 1934 کو ہٹلر کا ایک لکھا ہوا اعلان دنیا بھر میں ہیڈ لائنز کے ساتھ شائع ہوا کہ جرمن سلطنت کو 1000 برس تک زوال نہیں ہوگا، کیونکہ جرمنی کی قیادت اس کے بہترین بیٹوں یعنی نازیوں کے ہاتھ میں آ گئی ہے۔ اگلے 1000 برس تک اب اور کوئی انقلاب اس کو ختم نہیں کر سکتا۔ دوستو، یہ ہٹلر کی ایک طویل تقریر تھی جسے ان کی موجودگی میں پڑھ کر سنایا گیا۔ ساتھ ہی ہٹلر نے اپنے کہے پر عمل کرنا بھی شروع کر دیا۔ اس نے آسٹریا، پولینڈ اور فرانس یعنی ہمسایہ ریاستوں پر قبضے شروع کر دیے، تو جرمن عوام کے بڑے طبقے نے اسے ہیرو سمجھنا شروع کر دیا اور اس کے اختیارات بڑھنے لگے۔ اس نے پارلیمانی جرمنی کو ایک جرمن سلطنت بنانا شروع کر دیا جسے نازی سلطنت کہتے تھے۔ اب یہ تھرڈ رائک یعنی تیسری سلطنت قائم ہو گئی۔ اس پر جرمنی میں تنقید بھی ہوتی رہی، لیکن 12 سال تک یعنی جب تک ہٹلر نے خود کو گولی مار کر خودکشی نہیں کر لی، تب تک کوئی اس کے خلاف کامیاب آواز نہیں اٹھا سکا۔ تو سیکنڈ ورلڈ وار میں جرمنی ایک بار پھر ہار گیا اور تھرڈ رائک ختم ہو گئی۔ مگر جو لوگ جرمنوں کو واقع دنیا کی سب سے عظیم قوم سمجھتے تھے اور عظیم جرمن مقدس سلطنت قائم کرنا چاہتے تھے، ان کے خواب ہٹلر کے ساتھ بھی نہیں مرے، بلکہ انہوں نے ہٹلر کی 1000 سال کی پیش گوئی کو بہت سیریس لیا۔ انہوں نے نئی جرمن اسٹیٹ کو جو کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بنی اسے ماننے سے انکار کر دیا۔ آپ جانتے ہوں گے کہ ایسٹ اور ویسٹ جرمنی کا بھی 3 دہائیوں تک ایشو رہا، لیکن اس کے بعد جب جرمنی ایک ہوا اور ریپبلک آف جرمنی بنا تو ان لوگوں نے اس کو بھی قبول نہیں کیا۔ انہوں نے یہ مہم چلانا شروع کر دی کہ ہم تو سابق عظیم جرمن سلطنت کے شہری ہیں، اس نئی جرمن ریپبلک کو ہم نہیں جانتے۔ ان لوگوں نے اپنے گھروں پر آزاد جرمن شہری کے بورڈز لگا کر عدالتیں اور فرضی ریاست بھی قائم کر لی۔ یہ ہر ممکن طریقے سے اعلانیہ ٹیکس دینے سے انکار کرتے ہیں، جرمن قوانین توڑتے ہیں، اور ان کا اپنا ایک جھنڈا بھی ہے جو کہ جرمن جھنڈے سے مختلف ہے۔ انہوں نے اپنی تصوراتی جرمن سلطنت کے پاسپورٹس بھی بنوا رکھے ہیں جن پر گردن موڑے پر پھیلائے ایگل کا نقش بنا ہے۔ یہ لوگ پاسپورٹ اور سلطنت کے دوسرے ڈاکومنٹس لے کر ہر جگہ جاتے ہیں اور جہاں ضرورت پڑے اس کو دکھاتے ہیں، بحث بھی کرتے ہیں کہ ہمارے اصل کاغذات یہ ہیں۔ جرمن قانون اور آئین کا مذاق اڑاتے ہیں۔ بیسیکلی تو وہ مانتے ہی نہیں کہ جرمنی کا کوئی آئین ہے۔ ان کی حمایت جرمن سیاسی سرکل اور پارلیمنٹ میں بھی ہے، لیکن ان کے تمام گروہ الگ الگ کام کرتی ہیں۔ انہیں مجموعی طور پر رائس برگرز کہا جاتا ہے اور ان کی موومنٹ کو رائس برگر موومنٹ کہتے ہیں۔ جرمنی میں اس موومنٹ کے کم از کم 21,000 فالورز موجود ہیں۔ تو دوستو، جرمنی میں تختہ الٹنے اور اپنا ایک شہنشاہ لگانے کی جو ناکام کوشش ہوئی تو اسے یہی رائس برگر موومنٹ کا اتحاد لیڈ کر رہا تھا، مگر رائس برگرز کے کچھ لوگ انقلاب سے پہلے ہی گرفتار ہو گئے اور اب اس تنظیم کے سربراہ ہینرک 13 کو دہشت گرد تنظیم کے سربراہ جیسے چارجز کا سامنا ہے۔ ان لوگوں کے خلاف اب جرمن عدالتوں میں مقدمات چلائیں گے جو ظاہر ہے لمبے چلیں گے، لیکن فی الحال ان کا انقلاب فیل ہو گیا ہے اور جرمن سیکیورٹی اداروں نے ثابت بھی کر دیا ہے کہ وہ کسی بھی بغاوت سے بروقت نمٹنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں
تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔